दोस्तों दिमाग हमारे जिस्म में कमांड सेंटर की हैसियत रखता है। ये जिस्म से सेंसरी ऑर्गन्स और दूसरे मालूमात पहुंचाने वाले मसल से सिग्नल्स हासिल करता है। इनके मुताबिक अमल और रद्द अमल का फैसला करता है। ये इंसानी दिमाग तकरीबन 2% जिस्म के वज़न के बराबर होता है। इतना ही नहीं, अगर दिमाग की अहमियत बयान की जाए तो इंसानी अक्ल हैरान रह जाएगी। लेकिन चूंकि हम में से बहुत से लोग दिमाग की अहमियत से नावाकिफ़ हैं, इसलिए जाने अनजाने में कुछ ऐसी कोताहियां कर बैठते हैं जो दिमाग पर बहुत असर डालती हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उन्हीं 8 ऐसी ख़तरनाक आदतों के बारे में बताएंगे जो आपके दिमाग को नुकसान पहुंचाती है साइंस की रूह से। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल असदुल्ला टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन पर प्रेस कर दें और साथ में बने बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलो दोस्तों, बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। दोस्तों, नंबर 1 पर है नाश्ता ना करने की आदत। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि नाश्ता दिन का सबसे अहम खाना है। इसके बगैर ना सिर्फ आप सुस्ती महसूस करते हैं बल्कि आपके दिमाग को सही फैसले लेने में भी मुश्किलात आती हैं। एक जापानी मताले में पाया गया है कि जो लोग नाश्ता नहीं करते उनमें दिमाग की कमज़ोरी का ख़तरा 36% ज़्यादा हो जाता है और शुगर लेवल कम होने का ख़तरा भी बढ़ जाता है। जैसा कि हम जानते हैं कि ये दोनों चीज़ें हमारे दिमाग पर बुरी तरह असर डालती हैं। शुगर लेवल कम होने की वजह से दिमाग सही तरीके से काम नहीं कर पाता, जिससे याददाश्त पर भी गहरा असर पड़ता है। तो दोस्तों, जैसा कि एक मिसाल है कि सुबह का खाना बादशाहों की तरह खाना चाहिए, दोपहर का खाना वज़ीरों की तरह खाना चाहिए, रात का खाना फ़कीरों की तरह खाना चाहिए। ये इस बात को ज़ाहिर करता है कि सुबह का खाना हमारे लिए कितना अहम है, क्योंकि हमारे जिस्म को इसकी ज़रूरत होती है। तो दोस्तों, नंबर 2 पर है पानी की कमी। जी दोस्तों, हमारे जिस्म का 70% से ज़्यादा हिस्सा पानी पर मुश्तमिल है। दिमाग और नर्वस सिस्टम समेत जिस्म के तमाम हिस्से पानी पर इन्हिसार करते हैं और दिमाग पर पानी की कमी का असर बहुत जल्दी होता है। हमारे जिस्म को रोज़ाना 2 से 3 लीटर पानी की ज़रूरत होती है और हमारे दिमाग के तकरीबन 85% फंक्शन का इन्हिसार भी पानी पर है। तो दोस्तों, डॉक्टर कोरिन एलन, जो कि एडवांस लर्निंग एंड डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट के बानी हैं, इनके मुताबिक दिमाग के सेल्स को जिस्म से दुगनी तवानाई की ज़रूरत होती है और पानी ये तवानाई दूसरे किसी भी खुराक से ज़्यादा बेहतर फराहम करता है। दोस्तों, जब आपका दिमाग मुकम्मल तौर पर पानी की तरसील में काम करता है तो बेहतर सोचने, ज़्यादा चुस्त और ज़्यादा तख्लीकी सलाहियतों को फ़रोग़ देने के काबिल हो जाता है। तो दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि क्यों दिमाग की बेहतर कारकर्दगी के लिए पूरा दिन ज़्यादा मिक़दार में पानी पीना ज़रूरी है। तो इसका जवाब बहुत सादा लेकिन बहुत गहरा है, क्योंकि दिमाग के पास पानी को महफूज करने के लिए कोई भी ज़रिया नहीं होता। इसलिए हमें रोज़ाना कम से कम 2 से 3 लीटर पानी ज़रूर पीना चाहिए ताकि हमारे दिमाग की बेहतर रंग में नशोनुमा हो सके। जी दोस्तों, नंबर 3 पर है पेट भरकर खाने की आदत। जब हम ज़रूरत से ज़्यादा खाते हैं तो खाने की ग़िज़ाइयत ख़त्म हो जाती है और जिस्म मज़ीद भूख महसूस करता है, क्योंकि इसे वो नहीं मिलता जो इसे चाहिए, यानी ग़िज़ाइयत। बग़ैर ग़िज़ाइयत के खाना दिमाग की कारकर्दगी को बेहतर नहीं बनाता। इसके अलावा दायमी मोटापा दिमाग के हजम को कम करने का सबब बनता है। और दोस्तों, साइंस के एक मताले के मुताबिक वो लोग जो ज़्यादा मिक़दार में फ़ास्ट फूड खाते हैं उसका दिमाग कमज़ोर हो जाता है। दुनिया के तकरीबन 30% आबादी मोटापे का शिकार है, जिससे पता चलता है कि खाने की आदत कितनी आम हो चुकी है। ज़्यादा कैलोरीज़ वाला खाना खाने से याददाश्त पर भी मनफी असर पड़ता है। और दोस्तों, ज़्यादा खाना खाने वालों में चीज़ें भूलने की अलामात पाई जाती हैं और एक रिसर्च से पता चलता है कि बुजुर्ग अफराद में ज़्यादा खाना खाने की वजह से भूलने की बीमारी वाज़े तौर पर देखी गई है।
تو دوستو نمبر 4 پر ہے موبائل فونز کا زیادہ استعمال۔ جی دوستو، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ الیکٹرو میگنیٹک فیلڈز ریڈیشنز خارج کرتی ہیں۔ زیادہ مدت تک ان ریڈیشنز سے قربت انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ موبائل فونز بھی اس قسم کی ریڈیشنز خارج کرتے ہیں جو سوتے وقت اپنے ساتھ بستر پر موبائل رکھنا آپ کی نیند میں خلل پیدا کر سکتا ہے۔ سویڈن میں کیے گئے ایک مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ موبائل سے نکلنے والی تباہ کاری شعاعیں سر درد اور الجھن پیدا کرتی ہیں، یہاں تک کہ یہ شعاعیں کینسر کا سبب بھی بن سکتی ہیں۔ جی تو دوستو نمبر 6 پر ہے تمباکو نوشی کی عادت۔ یہ ہم سب کو معلوم ہے کہ تمباکو نوشی ہماری جسمانی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، لیکن یہ بات بہت کم لوگ ہی جانتے ہوں گے کہ تمباکو نوشی سے ہمارا دماغ پر برا اثر پڑتا ہے۔ اسموکنگ نہ صرف دماغ کی نشو و نما کو روکتی ہے بلکہ یہ دماغ کو کنٹرول کرنے والے ہارمونز میں عدم توازن پیدا کرتی ہے، یہاں تک کہ تمباکو نوشی دماغ کے کچھ حصوں کے سکڑنے کا سبب بنتی ہے۔ دوستو ڈاکٹروں نے یہ بھی پتہ لگایا ہے کہ تمباکو نوشی کرنے والے افراد کی کورٹیکس تمباکو نوشی نہ کرنے والے افراد کے مقابلے میں پتلی ہوتی ہے۔ دماغ کا یہ حصہ یادداشت، زبان اور تصور میں استعمال ہوتا ہے۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ پتلی کورٹیکس دماغ کمزوری کی وجہ بنتی ہے۔ تو دوستو نمبر 7 پر ہے رات کو دیر سے سونے کی عادت۔ دوستو ہمارے دماغ اور جسم کو روزانہ کم سے کم 7 سے 8 گھنٹے آرام کی ضرورت ہوتی ہے، تبھی ایک انسانی دماغ صحیح طریقے سے کام کر سکتا ہے۔ روزانہ دیر سے سونے کی عادت ہمارے جسم اور دماغ کے لیے انتہائی مضر ہے۔ نیند کی کمی آپ کے ذہنی صلاحیت پر منفی اثر ڈالتی ہے، خاص طور پر یہ آپ کی یادداشت پر اثر انداز ہوتی ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق جب ہم سوتے ہیں تو ہمارے دماغ کا سیلولر ڈھانچہ دن کے دوران پیدا ہونے والے زہریلے مادوں کو خارج کرتا ہے، لہٰذا دماغ کی خرابیوں سے بچنے کے لیے رات کی نیند لینا انتہائی ضروری ہے۔ جی تو دوستو نمبر 8 پر ہے میٹھے کا زیادہ استعمال۔ میٹھے کا بے دریغ استعمال پوری دنیا میں ایک خطرناک وبا کے طور پر پھیل چکا ہے۔ پروسیسڈ فوڈز، پھلوں کا رس، کاربونیٹڈ مشروبات، مٹھائی اور کیک وغیرہ کے ذریعے ہمارا جسم اضافی چینی جذب کر لیتا ہے جو کہ ہمارے جسم پر اثر انداز ہوتی ہیں۔ تو دوستو جس کے نتیجے میں موٹاپا، غذائیت کی کمی، دماغی سسٹم میں پیچیدگی، صحت کا خراب ہو جانا وغیرہ شامل ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ جتنا ہو سکے چینی اور اس سے بنی ہوئی تمام چیزوں سے پرہیز کریں۔ چینی کی زیادہ مقدار ہمارے جسم کے لیے خطرناک ہے، جس سے مرکزی اعصابی نظام متاثر ہوتا ہے۔ اگر ہمارے جسم میں شوگر کے اثرات سب سے زیادہ کہیں ہوتے ہیں تو وہ ہے ہمارا دماغ۔ تو دوستو ایسی عادات جن پر ہم زیادہ غور نہیں کرتے لیکن یہ ہماری زندگی کو خطرے میں ڈال سکتی ہیں، جہاں تک ممکن ہو ہمیں ان عادات کو اپنے اندر سے ختم کرنا چاہیے تاکہ ہم ایک صحت مند زندگی گزار سکیں اور دوسروں کو بھی اس کے نقصانات کے بارے میں بتا سکیں۔ جی دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی میری یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ تو دوستو ملتے ہیں ایک ایسی ہی نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔